दम नहीं, लोगों को दम के जरिए उनकी बीमारियों को शफा मिलती है, और निगाह से मालिक कायनात उनको रूह को गज़ा अता करता है। अल्लाह वालों के आने से ज़ाहिरी जिस्म को भी शफा मिलती है, बातों को भी शफा मिलती है। और याद रखो, अल्लाह के वलियों के पास आता ही वही बंदा है कि जिसमें अल्लाह और उसका रसूल राजी होता है, और जिस बंदे में अल्लाह और उसका रसूल राजी ना हो तो वो बंदा जितनी कोशिश कर ले, जितने सदन कर ले, कोशिश कर ले, वो कभी भी अल्लाह के वलियों की संगत में नहीं आ सकता। और जिन लोगों पे रब राजी होता है वो अल्लाह के वलियों के पास आते हैं, और जब अल्लाह के वलियों के पास आते हैं, मालिक कायनात अपने बंदों के सदके से फिर आने वालों को नहीं देखा जाता कि इसके गुनाह कितने हैं, इसके अमाल कैसे हैं, इसलिए कि वो रब के दोस्त के दरवाजे पे आया होता है। और जब उस दरवाजे पे आता है तो फिर लोगों को, लोग आते तो गुनाहगार हैं, लेकिन जब वापस जाते हैं तो गुनाहों से पाक हो जाते हैं। आते तो बीमार हैं, लेकिन जाते वो शफाएं लेकर जाते हैं, आते तो वो दुख लेकर आते हैं, और जब वापस जाते हैं सुख लेकर जाते हैं। इसलिए कि वो आने वालों को रब नहीं देखता, वो अपने दोस्तों को देखता है कि जिनको अल्लाह ने कुरान ने कहा क्या ना, इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ये मेरे दोस्त हैं। तो इसलिए जो दोस्तों के दरवाजे पे आता है तो बोलो अल्लाह अपने दोस्तों के सदके से शफा देता है। देता है या नहीं देता? किसके सदके? हाथ उठा के, ये अल्लाह उन अपने दोस्तों के सदके से शिफा देता है। फरमाया कि जिस तरह अल्लाह के कुरान के अगर तुम अपनी जान पे जुल्म कर दे तो गुनाह करो तो मुस्तफा करीम के दरवाजे पे आओगे, मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा दूंगा। यदि रोज के इंसान का गुंबद खतरा से हो जाए उसके गुनाह माफ होते हैं। और लोगों, अल्लाह के वली लोगों को या तो तौहीद का दर्स देते हैं या रिसालत बाप का दर्स देते हैं। तो इसलिए दरबार अलिया मुनाव्वरा शरीफ में आप देखें कि सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर ये दुनिया जो है ये किसने भेजी है? आपको किसी ने बुलाया तो नहीं है ना, आप खुद आए ना, खुद आए। और आप खुद नहीं आए, अल्लाह ने आपको भेजा है। किसने भेजा है? अल्लाह ने भेजा है। और इंशाअल्लाह जिस अल्लाह ने भेजा है वो वक्त के वली, वक्त का कलंदर के जिनके पीर मुर्शिद पीर तरीकत सूफी बासफा क़िबला आलम पीर मुसज्जद अली सरकार रहमतुल्लाह अलैह, आप उस दौर के अंदर भी लोग किसी तरीके से जिनके पास वसाइल तो गाड़ियों के नहीं थे, लेकिन मेरे दोस्तों के आस्थाने पे 50-50 हजार लोग ऐसे लेनों में खड़े होते तो वो मर्द कलंदर उनकी तरफ निगाह करता, मालिक कायनात उन्हें शफा अता फरमा देता। आपके पास जो लोग आते 50-50 हजार लोग उस वक्त में कि जहां सड़कें नहीं थी, गाड़ियां नहीं थी, सहूलतें नहीं थी, तो बड़ी सरकार के पास लोग आते, तो जब वहां से गुजर जाते अल्लाह उन्हें शफा अता फरमा देता। तो फिर इसके लिए नारा बुलंद कीजिए, नारे तकबीर, नारे तकबीर पे का हाथ बुलंद कर ले, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे होशिया, नारे होशिया, ताजदारे खत्म नबुव्वत। देखिए ये हमारा अकीदा है, और सिर्फ अकीदा नहीं, ताजदारे खत्म नबुव्वत ये हमारे ईमान का हिस्सा है। और ये मत सोचे कि कोई इसको स्टेज वाली नारा लगाएंगे जब ताजदारे खत्म नबुव्वत की बात है। जिसको ये नारा आता है, सबको आता है, आप भी अपनी अपनी हाजिरी जरूर लगवाया करें, इसलिए कि हश्र में हुजूर के बगैर हमारी शफाअत किसी ने नहीं करनी। हाँ, हश्र में मेरे अमाल जो तोले जाएंगे, हाँ, तो मेरे दोस्तों उस वक्त हुजूर हमारी शफाअत फरमाएंगे। और जिस नबी ने हमारी शफाअत करनी है, हम दुनिया में रहकर उसी नबी की बात करते। ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, दोनों हाथ उठाकर ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत। क्योंकि हमारा अकीदा ये है कि नबी के बाद कोई दूसरा नबी, बोलो दूसरा नबी नहीं है, ताजदारे खत्म नबुव्वत। और जहां दरबार अलिया मुनाव्वरा शरीफ से जो शिफा लेता है उसका अकीदा यही है कि हम खातमुन नबीयीन को मानने वाले हैं,
ہمارے نبی کے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں ہے جو ختم نبوت کا نعرہ لگاتا ہے وہ دنیا میں بھی عزت پائے گا، حشر میں بھی، قبر میں بھی وہ عزت پائے گا، اس لیے کہ رب اسی کو پسند کرتا ہے جو محمد رسول اللہ کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ تاجدار ختم نبوت، آپ میں سے بھی نعرہ لگایا کرے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ ہاں آگے جا رہا آگے اور اللہ گواہ ہے کہ یہ نعرہ نہ کسی سیاست کے لیے ہے اور نہ دو روٹیوں کے لیے ہے اور نہ دنیا کی شہرت کے لیے ہے اور نہ جھنڈے والی گھاڑی کے لیے ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم یہ نعرہ شفاعت کے لیے ہے، دربار عالیہ بلابلہ شریف، نہ پراپرٹی کے لیے، نہ وزارت کے لیے، نہ تجارت کے لیے، نہ امیری کے لیے۔ بادشاہ سرکار فرماتے کچھ نہیں چاہیے، ہمارے بڑوں نے تو سوکھی روٹیاں کھا کے بھی تاجدار ختم نبوت کی بات کی ہے۔ ہمیں دنیا میں کچھ بھی نہیں چاہیے، بس ایک بات ہے، جب دنیا سے جائیں تو کلمہ نصیب ہو جائے، قبر میں جائیں تو حضور کی زیارت نصیب ہو جائے۔ کہا تھا نا کہ جو اس کے سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا۔ ہم تو اس لیے نعرہ لگاتے تاجدار ختم نبوت، کوئی ہے نوجوان لگاتے نعرہ تاجدار ختم نبوت، اور اس لیے یہ نعرہ لگا رہے ہیں قبر سے لے کر حشر تک، جب کہیں سے نہیں بنے گی اس وقت بھی میرے ختم نبوت والے نبی کا سر سجدے میں ہوگا۔ اللہ پوچھے گا محمد تو نے ساری زندگی سر سجدے میں رکھ کر گزار دی ہے، آج اس تارے کی زمین پہ اس زمین پہ آپ کی یہ زلفیں، آپ کی پیشانی دیکھی نہیں جاتی، اس وقت بھی ختم نبوت والے نبی کہیں گے اللہ مجھے اپنی امت جہنم میں جاتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا، تو اس وقت یہ امتی کہیں گے تاجدار ماریے ایک نعرہ لگا کر کون ہوتا ہے؟ کیوں یہ نعرے سلامت رکھیں؟ اللہ گواہ ہے کہ قیامت کا منظر ہی ایسے ہوگا، آگے بلال ہوں گے، سہاری میں ختم نبوت والے نبی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اور اس کے پیچھے صحابہ ہوں گے، میرا صدیق ہوگا، عمر ہوگا، عثمان ہوں گے، علی ہوں گے، سارے صحابہ، اور ان کے پیچھے غوث جلی ہوگا۔ یا رسول اللہ نعرے حیدری دوستان تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، سالار ختم نبوت زندہ باد، صاحبزادہ حق حتیب حسینی بادشاہ سرکار زندہ باد، صاحبزادہ حق حتیب حسینی بادشاہ سرکار زندہ باد، صاحبزادہ حق حتیب حسینی بادشاہ سرکار زندہ باد، سالار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ ماشاءاللہ، اس لیے یہ نعرے ہاتھوں کو بلند کر کے لگوائے جا رہے ہیں کہ دیکھنے والا کو یہ نہ کہے کہ یہ لوگ مجبور ہو کے نعرہ لگا رہے ہیں، دیکھنے والا دیکھے تو کہے یہ محبوب ہو کے نعرہ لگا رہے ہیں، اور یہ کوئی نہ کہے کہ یہ نعرے کیوں لگا رہے ہیں، ہم دم کے لیے نعرے نہیں لگا رہے، ہم تو شفاعت کے لیے نعرے لگا رہے ہیں۔ اس لیے ہر بندہ جب بھی استانے پہ آ کرے دم کے لیے سرکار آئیں، اور سٹیج میں تو نعرہ لگتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ کیا سٹیج سے نعرہ جب بھی سرکار چونکہ سپہ سالار ہیں، عقیدہ ختم نبوت، جب بھی آپ کہیں کسی محفل میں کسی بھی میلاد کی محفل ہو، مسجد میں آئے، یہاں دم کے لیے آئے تو پنڈال کے اندر سے عشق رسول رکھنے والوں کی زبان پہ یہ خود بخود جاری ہو جائے تاجدار ختم نبوت۔ اور یہ کوئی فرقہ وریت کی بات نہیں ہے، یہ کسی کو دکھانے کی بات نہیں ہے میرے دوستو، یہ ہمارے ایمان کی بات ہے۔ ختم نبوت کے بغیر ایمان مکمل ہو سکتا نہیں ہے۔
کیوں کہ جو صحابہ کا انکار کرے وہ کافر ہو جاتا ہے، جو ختم نبوت کا انکار کرے وہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ گزارش کر رہا تھا، اللہ گواہ ہے کہ یہی منظر ہوگا میدان محشر میں، نہ عاشقوں کا آگے آگے میرے رسول اور پیچھے پیچھے غلام ہوں گے، وہ کہیں گے کہ باغ جنت میں محمد مصطفیٰ مسکراتے جائیں گے، باغ جنت میں محمد مصطفیٰ مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے اور ہم اٹھاتے جائیں گے اور نعرہ یہ لگائیں گے کہ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت، سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت۔ میری مراد صاحبزادہ آپ حکیم حسین علی بادشاہ